अस्सलाम नाज़रीन, ख्वाजा आसिफ के इस्तीफे ने हलचल मचा दी, ऐवान लर्ज उठा। आखिर ख्वाजा आसिफ का ज़मीर कैसे जाग उठा? शहबाज शरीफ भी हैरान। जो ख्वाजा आसिफ मियां साहब की तारीफें करते थकते नहीं थे, आज ये क्या बोल रहे हैं? आइए पहले ये वीडियो देखें, फिर इस पर तफसील से बात करते हैं। हमारे अमाल जो हैं उनको ठीक नहीं करते। आप मुझे बताइए कि पिछले सैलाब से लेके अब तक, ये 2-3 साल पहले सैलाब आया, पहले पिछले सैलाब से लेके अब तक जो है हमने कौन से इंक्रोचमेंट जो है वो रिमूव किए हैं, या जो वाटरवेज जो हैं उनके अंदर जो कब्जे हुए हैं उनको किस तरह रिमूव किया है। नए नए होटल बन गए हैं, सवाज चले जाएं, कहीं और चले जाएं। मैं अपना सियालकोट में, जनाब स्पीकर, मेरे हलके में 2 दरिया दाखिल होते हैं, या मेरे ज़िले में 2 दरिया दाखिल होते हैं और 6-7 बरसाती नाले दरिया दाखिल होते हैं, जो सारे के सारे कश्मीर से आते हैं या जम्मू से आते हैं। उन्होंने तबाही मचा दी है और उनका आम हालात में पानी काला हुआ होता है, क्योंकि वहाँ पे इतनी पोल्यूशन जो है, उसके इर्द गिर्द आबादी या उसके धारे के अंदर, उनके अंदर जो आबादियाँ जो हुई हुई हैं उनकी वजह से जो है अब वो सारी आबादियाँ बहा के ले गए हैं। मैंने सब जगह जो है फिरा हूँ, अपने हल्के में भी, अपने हल्के से थोड़ा बाहर भी गया हूँ। गढ़ों के अंदर 6-6 फुट 10-10 फुट जो है गहराई के अंदर लोगों ने प्लॉट बना के बेच दिए हैं, और वो ज़मीन जो है किसी नाले की ज़मीन है, ज़मीन जो है वो किसी दरिया की ज़मीन है। और उसके ऊपर सितम ज़रीफ़ी मेरे हल्के में क्या हुआ कि एक ZKB नामी कंट्रैक्टिंग कंपनी है, आप भी जानते हैं, हमारे अपर हाउस में वो मौजूद भी हैं, उनकी मौजूदगी भी है। उन्होंने तबाह कर दिया सारा शहर, जो है तबाह कर दिया। फरवरी 2022 में डिप्टी कमिश्नर ने लेटर लिखा चीफ सेक्रेटरी पंजाब को, सारे हालात बयान किए, उसकी आगे से जवाब भी आए, लेकिन जो कुछ होना था वो हो चुका हुआ। और उनका पर्दाफाश हुआ है जब इस बारिशों की वजह से और पानी की वजह से 6-6 फुट पानी खड़ा था, 7-7 फुट पानी खड़ा था। उन्होंने सारी सड़कें जो है बैठ गई हैं। और कल मैंने खुद फिल्म बना के, खुद जो है तस्वीरें लेके जो है सोशल मीडिया पे चढ़ाई हैं कि उन्होंने वहाँ पे बजरी लगा के, थोड़ी सी फेंक के, ऊपर जो है मट्टी फेंक के, रेत फेंक के जो है मेकअप कर दिया सड़कों का, ताकि ये तस्वीरें सोशल मीडिया पे न चलें। अवाम आजकल जो है किसी के बस में नहीं है। उन लोगों ने जो है उससे पहले जो 18-20 घंटे गुजरे थे उसमें सारी तस्वीरें ले ली हुई थी। मैंने उनका ट्रक खड़ा हुआ वहाँ पे, जो ये जालसाजी कर रहा था, जो वारदात कर रहा था, मैं वो ट्रक की तस्वीर लगा के मैंने सोशल मीडिया पे चलाई है। बहुत अमीर लोग हैं, मैं कुछ नहीं कहना चाहता वो किस तरह अपर हाउस में पहुंचे हुए हैं, वो सबको पता है। जो लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं सबको पता है कि वो अपर हाउस में किस तरह पहुंचे हुए हैं। तो ये जब हमारा इस मुल्क की जो क्रीम है, इस मुल्क की जो पॉलिटिकल एलीट जो है, उसका ये हाल है, तो आप आवाम से क्या तवक्को करते हैं? वो तकलीद तो फिर हमारी करेगी ना, वो आवाम जो है वो किसको जो है रोल मॉडल बनाएगी? वो हमें रोल मॉडल बनाएगी ना। हमने होटल बनाए हुए हैं दरिया की गुजरगाहों के अंदर, हमने जो है, ये सियासतदानों ने ये काम किया हुआ है। अली मोहम्मद साहब ठीक कह रहे थे कि यहाँ पे तमाम बड़े डैम जो हैं वो डिक्टेटर्स के ज़मानों में बने, मंगला और तरबेला जो है दोनों उनके ज़माने में बने, क्योंकि वो कंसेंसस क्रिएट करवाने की पोजीशन में होते हैं, उनके पास ताकत होती है कंसेंसस क्रिएट करने की। सियासी हुकूमत में कोई उधर देख रहा होता है, कोई उधर देख रहा होता है, कोई आसमान की तरफ देख रहा होता है। इतने ज़्यादा डिफरेंसेस होते हैं क्योंकि हमारी दुकानदारी होती है, और हमारी दुकानदारी जो है इस किस्म के इश्यूज खड़े करके इख्तलाफात के ऊपर चलती है हमारी दुकानदारी सियासतदानों की। अगर फौजी हुक्मरानों ने 2 डैम बना लिए, तो अब अगर जिन डैमों की आप बात कर रहे हैं उनको 12-12, 15-15 साल लगेंगे बनते हुए, चाहे वो बादशाह है या मोहम्मद है। मैं नहीं कहता कि वो ना बनाए, जरूर बनाए, लेकिन उनके बनते बनते क्या हाल हो जाएगा आपका? किधर पहुंच जाएंगे उन डैमों के बनते बनते? आपके हाथ में कुछ रह जाएगा खोने के लिए? उस डैमों का इंतजार करते हुए बनाएं, सैकड़ों दर्जनों छोटे डैम बनाएं जो साल में या 2 साल के अंदर या 3 साल के अंदर जो है मुकम्मल हो जाएं। रेजरवॉयर्स बनाएं,
پانی آپ پھینک رہے ہیں سمندر کے اندر، اور اتنی یہ ہمارے لیے، آپ نے ابھی نوید قمر نے کہا ہے کہ ریگستان بن جائے گا، یہ اتنی زیادہ پریشس کموڈٹی بن جانی ہے پانی، آپ بوند بوند کے لیے ترسیں گے۔ جناب اسپیکر، یہ جو فزیکل یا ٹیکنیکل قسم کے اقدامات اٹھانے ہیں وہ تو اپنی جگہ ٹھیک ہے، لیکن ہمیں اپنے ایٹیچیوڈز بھی بدلنے کی ضرورت ہے۔ یہ نیشنل ایشوز ہیں، ان پہ اختلاف نہیں ہونا چاہیے۔ ہم کسی منیمم ایجنڈے کے اوپر جو ہے جس کا عوام کے ساتھ تعلق ہو، ہماری سیاست کے ساتھ یا ہمارے اقتدار کے میں آنے جانے کے ساتھ تعلق نہ ہو، ان پہ تو کم از کم اتفاق کر لیں۔ سڑکیں بند نہ کریں اگر کسی نہر کی یا ڈیم کی بات ہوتی ہے، دکانداری ہے، سیاسی دکانداری ہے۔ اسی ستلج کا دریا پانی جو ہے جو سمندر میں جائے گرے گا، ستلج سے سندھ میں جائے گا، سندھ سے جو ہے بحیرہ عرب میں چلا جائے گا۔ یا اسی طرح راوی کا پانی آیا ہے، یہ سیزنل پانی اب آتے ہیں نا، یہ کوئی ہمیں جو ہے ریگولرلی وزٹ نہیں کرتے چناب کی طرح یا جہلم کی طرح یا انڈس کی طرح، یہ اوکیجنلی وزٹ کرتے ہیں ہمیں۔ تو جب یہ وزٹ کرتے ہیں ان کو کہیں سٹور کر لیں، ان پہ سیاست نہ کریں۔ اگر آپ جو ہے اس ہاؤس میں، ہمارے بے شمار اختلافات ہیں، شدید اختلافات ہیں، لیکن ان کی نوعیت سیاسی ہے۔ یہ جو آفت ہے یہ قومی ہے، اس کے اوپر رسپانس بھی جو ہے وہ نیشنل ہونا چاہیے۔ یہ تمام ایشوز جو ہے، پانی کا جو ایشوز ہے یا اس کا کلائمیٹ کا جو ایشو ہے، یہ قومی ایشو ہے، بلکہ یہ بین الاقوامی ایشو ہے۔ اس کو اسی طرح اس کا رسپانس دیں۔ لیکن مجھے نہیں امید کہ یہ ایک کوئی آپ جامع قسم کا ایک یونیفائیڈ رسپانس جو ہے آپ اس پہ دے سکیں۔ لیکن نارووال میں، سیالکوٹ میں اور بہت سی جگہوں کے اوپر جو ہے پانی 5-6 دن کھڑا رہا ہے، اور دیٹ واز جسٹ بیکاز آف انکروچمنٹ۔ آبی گزرگاہوں میں جو تعمیرات ہوئی تھی ان کی وجہ سے پانی جو ہے اس نے پیچھے کی طرف آیا ہے اور وہ تباہی بربادی کر گئے ہیں۔ تو ایک قومی اس کے اوپر کنسنسس کریٹ کر کے، تحریک انصاف کی طرف سے بھی یہ آفر آئی ہے، وہ مومن ڈیم کی بات کرتے ہیں، ضرور بنے، بلکہ یہ ڈیم جو ہے ہماری حکومت میں یہ پرپوز ہوا تھا، اور خٹک صاحب ہمارے ساتھ ہیں اب جو ہے، ان کو یاد ہوگا، اور اسی طرح اور ڈیمز ہیں ان کو بھی بنائیں، لیکن یہاں پہ چھوٹے ڈیم بنائیں جو جلدی بن جائیں۔ کہیں بڑے ڈیموں کے تعمیر ہونے میں ان کو مکمل ہونے کے انتظار میں جو ہے سب کچھ نہ لٹ جائے، اور سینکڑوں کے حساب سے بنائیں۔ کسی گاؤں کا بھی اپنا ڈیم ہو جائے، وہ بھی اگر پانی سٹور کر لیں۔ پرانے زمانے میں چھپڑ ہوتے تھے، اس میں پانی بھی ہوتا تھا، اب کوئی نہیں رہا، وہاں پہ لوگوں نے قبضے کر لیے ہیں، شاملاٹوں میں لوگوں نے قبضے کر لیے ہیں۔ اب یہ قبضے جو ہیں، ہر قسم کے قبضے، جب ان سے ہم نجات نہیں حاصل کریں گے، میرا نہیں خیال کہ ہمارے یہ حالات جو ہے، یہ دس کیٹاسٹرافی اور دس ٹریجڈی ویل بی فیسنگ اٹ اگین نیکسٹ ایئر اینڈ اگین نیکسٹ ایئر اینڈ اگین نیکسٹ ایئر۔ یہ ہر سال ہمیں وزٹ کرے گی، اور یہ یاد دلائے گی کہ آپ جو ہے لا آف نیچر کو چیلنج کر رہے ہیں، آپ قانون فطرت کو چیلنج کر رہے ہیں۔ اور قانون فطرت جو ہے، پانی جو ہے وہ کہیں کھڑا نہیں ہوتا، وہ فوراً راستہ اپنا بدل لیتا ہے، کسی اور طرف سے نکل جاتا ہے۔ اب کتنے بند باندھیں گے؟ تو میری ایک تجویز ہے، اس کے اوپر بھی سیاسی اعتراضات ہیں، کہ یہاں پہ جناب اسپیکر بلدیاتی ادارے جو ہے ہمارے ملک میں بالکل جو ہے وہ بے دست و پا ہیں۔ پاکستانی سیاست میں اگر کوئی ایسی شخصیت ہے جو اپنی حاضر جوابی اور تیکھے جملوں سے ایوان میں ہلچل مچا دیتی ہے تو وہ ہیں سیالکوٹ سے تعلق رکھنے والے وفاقی وزیر خواجہ محمد آصف۔ ان کی سیاست جتنی پرانی ہے، ان کی بیانات آج کے سوشل میڈیا دور میں اتنے ہی وائرل ہوتے ہیں، لیکن دوسری طرف خواجہ صاحب کا یہی دبنگ لہجہ اکثر ان کے لیے تنقید کا باعث بھی بنتا ہے۔ ان کی زبان کی تیزی اور کبھی کبھی غصے میں کہے الفاظ پارلیمانی آداب کی سرحدیں عبور کر جاتے ہیں۔ خاص طور پر خواتین ارکان کے حوالے سے ان کے ماضی کے کچھ جملوں پر آج بھی بحث ہوتی ہے۔
है। नाकदीन का कहना है कि ख्वाजा साहिब जज्बात में आकर हकाइक से ज्यादा ज़ाती जुमलों पर उतर आते हैं, जो कि एक वफाकी वजीर के मुंसिब को ज़ेब नहीं देता। कभी कभी तो ऐसा लगता है कि वो सियासत नहीं बल्कि लफ्ज़ी जंग लड़ रहे हैं। मुख्तसर ये है कि ख्वाजा आसिफ नून लीग का वो मोरा है जो हर मुश्किल महाज पर फ्रंट लाइन पर नजर आते हैं। इन्हें आप पसंद करें या ना करें, लेकिन इनके मशहूर जमाना जुमले कोई शर्म होती है, कोई हया होती है, वो इनको नजरअंदाज करना मुमकिन नहीं। आप देखना चाहते हैं कि आने वाले दिनों में इनकी जुबान से निकलने वाला अगला मिसाइल किस की तरफ रुख करता है। आप इस बारे में क्या राय देना चाहेंगे? कमेंट सेक्शन में राय का इज़हार जरूर करें। थैंक फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।